अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। यूपी के उलमा के एक वीडियो में धमकी दी गई है कि अगर मुसलमानों को हिंदू बनाने की मुहिम नहीं रोकी गई तो उलमा चीफ मिनिस्टर अखिलेश यादव और वजीर आजम नरेंद्र मोदी हुकूमत के खिलाफ हथियार उठा लेंगे। जिला मुरादाबाद में यूपी के चंद उलमा ने तकरीर करते हुए कहा कि मुसलमान किसी ताकत से खौफजदा नहीं होंगे। ये वीडियो जिसमें बताया गया है कि उलमा अपनी तकरीर के दौरान चीफ मिनिस्टर अखिलेश यादव और वजीर आजम नरेंद्र मोदी को संगीन नताइज की धमकी दे रहे हैं और उन्होंने इंतबा दिया कि तब्दीली मजहब के वाक़यात को नहीं रोका गया तो हुकूमतों के खिलाफ जंग शुरू की जाएगी। इन उलमा ने आगरा में इस हफ्ते 2 हिंदू ग्रुपों की जानिब से 60 मुस्लिम खानदानों को मुबैना तौर पर हिंदू बनाए जाने का हवाला दिया। एक आलम-ए-दीन सलीम अहमद ने बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी की जानिब से मुनक्किदा एक प्रोग्राम से खिताब करते हुए कहा कि मुसलमान ये हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे कि इनके मजहब को निशाना बनाया जाए। बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के सदर ने कहा कि हम मुसलमान किसी से डरते नहीं और अपनी सलामती के लिए हथियार उठाने से भी पीछे नहीं हटेंगे। हम मुत्तहिद होकर एक मजबूत ताकत बनाएंगे। विधानसभा और पार्लियामेंट हाउस पर हमले करने के लिए अपनी एक फौज बना लेंगे ताकि इन अरकान असेंबली और अरकान पार्लियामेंट को सबक सिखा सकें। हम हर किस्म के असला और गोला बारूद का इंतजाम कर लेंगे। हम में मुल्क की किस्मत बदलने की सलाहियतें मौजूद हैं। हमें हथियार उठाने के लिए मजबूर ना किया जाए। चीफ मिनिस्टर या वजीर आजम के लिए ये ठीक नहीं होगा कि वो तब्दीली मजहब के वाक़यात पर खामोशी अख्तियार करें। तब्दीली मजहब को फौरी रोक देना चाहिए क्योंकि ये मुल्क के मुस्तकबिल के लिए ठीक नहीं है। इन उलमा ने बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी के जलसे में शरीक ज़ायदस 1500 अफराद से खिताब करते हुए कहा कि मुसलमानों को मुत्तहिद होकर दुश्मन ताकतों के खिलाफ मजबूती से जमा रहना चाहिए। इस जलसे में सीनियर पुलिस ओहदेदार, जिला नज़्म व नस्क के ओहदेदार भी मौजूद थे। गुज़िश्ता हफ्ते 60 मुस्लिम खानदानों को आगरा की वैदनगर में एक तकरीब के दौरान हिंदू मजहब कबूल करवाया गया था, जबकि इन मुस्लिम खानदानों ने बादशाह दावा किया कि इन्हें बेवकूफ बनाया गया। बजरंग दल और धर्म जागरण समिति ने राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ की ईमा पर यह कार्रवाई की है। आगरा में मुबैना तौर पर जबरी मजहबी तब्दीली तनाज़े के पस मंजर में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने विश्व हिंदू परिषद और दीगर हिंदू तंजीमों पर गरीब मुसलमानों को रागिब करने के लिए तब्दीली मजहब मुहिम शुरू करने का इल्जाम आयद किया। बोर्ड ने हुकूमत पर जोर दिया कि वो ऐसे वाक़यात को रोकने के लिए सख्त इक़दाम करे जिसके नतीजे में मजहबी खतूत पर अवाम को तकसीम किया जाए। साथ ही साथ बोर्ड ने यह भी कहा कि फ़िरक़ापरस्त ताकतों के नापाक अज़ाइम को शिकस्त दी जा सकती है बशर्ते कि मतमूल मुसलमान मुत्तहिद हो और अपने भाइयों की मदद करे। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के जनरल सेक्रेटरी मौलाना निज़ामुद्दीन ने कहा कि आगरा में ये देखा गया है कि फ़िरक़ापरस्त तंजीमों ने मुसलमानों को मजहबी तब्दीली के लिए उकसाया है और उनसे आधार व राशन कार्ड का वादा किया गया। उन्होंने कहा कि वीएचपी और दीगर हिंदू तंजीमों ने मुसलमानों की गुर्बत का फ़ायदा उठाते हुए मजहबी तब्दीली की ये मुहिम शुरू की। उन्होंने कहा कि अगर खुशहाल और मतमूल मुसलमान मुत्तहिद हो जाएं और अपने मुआशी तौर पर गरीब भाइयों की मदद करें तो मजहबी तब्दीली की इस मुहिम में मुलविस फ़िरक़ापरस्त ताकतों को शिकस्त दी जा सकती है। ताहम विश्व हिंदू परिषद के तर्जुमान शरद शर्मा ने उनकी तंजीम की जानिब से जबरी मजहबी तब्दीली के इल्ज़ामात की तरदीद की। रियासत तेलंगाना के वजीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी व पंचायत राज के तारक रामाराव ने दुबई स्मार्ट सिटी का दौरा किया। उन्होंने स्पेशल सेक्रेटरीज इंडस्ट्रीज के प्रदीप चंद्रा, MDTS IAS और कमिश्नर इंडस्ट्रीज रंजन और फेडरेशन ऑफ इंडियन चैम्बर्स ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्रीज के एक वफ्द के साथ ये दौरा किया और स्मार्ट सिटी के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर अब्दुल लतीफ और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर बाजू जॉर्ज से मुलाकात की और तबादला ख्याल किया। बातचीत के दौरान हैदराबाद में एक स्मार्ट शहर को यकीनी बनाने के इम्कान का जायजा लिया। वाज़ेह है कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी इन्वेस्टमेंट रीजन के एक हिस्से के तौर पर हैदराबाद में स्मार्ट शहर के क़याम की तजवीज़ है। इस पर आज के इजलास में गौर व खौस किया गया। अब्दुल लतीफ़ ने इस पेशकश पर मसरत का इजहार किया और आइंदा एक हफ्ते के दौरान मज़ीद तबादला ख्याल के लिए उन्होंने हैदराबाद का दौरा करने से इत्तेफाक किया। दुबई में स्मार्ट सिटी एक हमजहती तरक्याती नमूना है जहाँ IT कंपनियों के अलावा रिहायशी और तिजारती तरक्की को यकीनी बनाया जाता है और यहाँ कई सहूलियात है जिसके नतीजे में वहाँ रहने बसने वाले और काम करने वाले अफराद को मियारी ज़िंदगी हासिल होती है और वो अपने मसाइल के हल के लिए टेक्नोलॉजी पर ज़्यादा इन्हिसार करते हैं। स्मार्ट सिटी दुबई दरअसल यूरोप में माल्टा की नकल है। हिंदुस्तान में केरला की रियासती हुकूमत ने स्मार्ट सिटी दुबई के साथ एक शराकत शुरू की है ताकि ऐसा ही एक नमूना कोची में 250 एकड़ अराजी पर कायम किया जा सके। स्मार्ट सिटी दुबई की जानिब से 8 साल के दौरान कोची में 4000 करोड़ रुपए की सरमायाकारी का मंसूबा है।
مختلف موضوعات پر گزشتہ ہفتے پارلیمنٹ میں ہوئی رکاوٹوں کے پیش نظر مرکزی وزیر پارلیمانی امور ایم وینکیا نائیڈو نے سوال کیا کہ اپوزیشن جماعتیں کس طرح حکومت کے جواب کو سنے بغیر ایوان سے واک آؤٹ کر سکتی ہے۔ وینکیا نائیڈو نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ اگر آپ نے ایک مسئلہ اٹھایا ہے اور اگر آپ نے اپنی تقریر بھی کر دی ہے تو پھر آپ کو جواب سننے کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے۔ اگر آپ جواب سننا نہیں چاہتے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ صرف تشہیر چاہتے ہیں اور آپ کا یہ احساس ہے کہ آپ حکومت کو الجھن کا شکار کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ تبدیلی مذہب کے مسئلے پر جب وہ جواب دے رہے تھے اس وقت اپوزیشن ارکان نے ایوان سے واک آؤٹ کیا، یہ واضح کرتے ہوئے کہ حکومت نے کوئی غلطی نہیں کی ہے۔ وینکیا نائیڈو نے کہا کہ حکومت کو کرپشن، فیصلہ سازی کے فقدان، پالیسی کے مفلوج ہو جانے اور قیمتوں میں اضافہ جیسے مسائل کا سامنا نہیں ہے۔ انہوں نے یاد دہانی کروائی کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے خود بی جے پی نے اور انہوں نے برسر اقتدار جماعت کے کچھ ارکان کی جانب سے بلا سوچے سمجھے کیے گئے ریمارکس کی مذمت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ بہتر حکمرانی اور ترقی کے ایجنڈے کو کمزور کرنے یا اس سے انحراف کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لوگ بی جے پی اور نریندر مودی کو بدنام کرنے غلط اطلاعات پھیلا رہے ہیں۔ تبدیلی مذہب کے مسئلے پر اپوزیشن کی تنقیدوں کا حوالہ دیتے ہوئے وینکیا نائیڈو نے الزام عائد کیا کہ کانگریس پارٹی اس مسئلے پر تفصیلی مباحث نہیں چاہتی۔ انہوں نے کہا کہ جب ہم نے کانگریس اقتدار میں مدھیہ پردیش اور راجستھان جیسی ریاستوں میں تبدیلی مذہب پر امتناع کے لیے قانون سازی کی بات کہی تو کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ غربا کے لیے غذا کا انتظام کرنا قابل ستائش اقدام ہے۔ معروف سماجی جہدکار سوامی اگنیویش نے کل نامپلی سرائے میں جاری مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کی جانب سے چلائے جانے والی 5 روپے میں دوپہر کے کھانے کی اسکیم کا مشاہدہ کرنے کے بعد ان خیالات کا اظہار کیا۔ انہوں نے وزیر اعلیٰ تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ کی سراہنا کرتے ہوئے کہا کہ غریب عوام کے لیے رعایتی قیمت پر کھانے کی فراہمی سے بھوکے رہ جانے والے افراد کو فائدہ پہنچایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ غربا کے لیے رعایتی قیمت پر غذا کا اہتمام کیا جانا ان کی خودداری کو ٹھیس پہنچائے بغیر انہیں پیٹ بھر کھانا کھلایا جا سکتا ہے۔ سوامی اگنیویش نے نامپلی سرائے میں رعایتی قیمت پر سربراہ کیے جانے والے کھانے کا مشاہدہ کیا اور دوپہر کا کھانا تناول کرنے کے بعد غذا کے معیار کو بھی بہتر قرار دیتے ہوئے کہا کہ وہ بہت جلد ریاست آندھرا پردیش اور تلنگانہ کے چیف منسٹر سے ملاقات کرتے ہوئے ان سے خواہش کریں گے کہ وہ ریاست کے دیگر مقامات تک بھی اس طرح کی رعایتی قیمت پر غذا کی فراہمی اسکیم کو وسعت دیں تاکہ غریبوں کو غذا کے حصول میں ہونے والی دشواریاں، بھوک و افلاس کو دور کرنے میں حکومت کامیاب ہو سکے۔ ملازمت کی تلاش میں خلیجی ممالک جانے والی خواتین کا جنسی استحصال اور ہراساں کرنے کا انکشاف ہوا۔ 2 رشتے کی بہنوں کو ملازمت کا جھانسا دے کر ابو ظہبی بھیجا گیا جہاں پر ان پر زیادتی اور ظلم کیا گیا۔ تفصیلات کے بموجب آندھرا کے ضلع گنٹور سے تعلق رکھنے والی حسینہ بیگم اور اس کی رشتے کی بہن ممتاز بیگم کو جاریہ سال نومبر میں بارکس کے ساکن ایجنٹس امتیاز اور فاطمہ نے انہیں گھریلو خادمہ کی ملازمت دلانے کے بہانے ابو ظہبی بھیجا تھا جہاں پر ان کا جنسی استحصال کیا گیا اور انہیں اذیتیں دی گئی۔ ابو ظہبی سے لوٹنے والی 2 بہنوں نے آج اپنی داستان ڈپٹی کمشنر پولیس ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا کو سنائی۔ انہوں نے بتایا کہ ابو ظہبی میں ایک مکان میں محروس رکھا گیا تھا جہاں پر ان کا جنسی استحصال کیا گیا اور انہیں کھانے سے بھی محروم رکھا گیا۔ مبینہ ہراسانی کے سبب ممتاز بیگم قلب کے امراض کا شکار ہو گئی اور اسے فوری حیدرآباد بھیج دیا گیا جہاں پر اس نے ہراسانی کی داستان بیان کی۔ ڈی سی پی کی ہدایت پر چنن گٹا پولیس نے امتیاز و فاطمہ کے خلاف جبرن وصولی اور دھوکہ دہی کا مقدمہ درج کر لیا ہے۔ اپل کے علاقے وجے پوری کالونی میں سائبر آباد اسپیشل آپریشن ٹیم نے دھاوا کر کے بنگلہ دیشی خوبہ گیری اڈے کو بے نقاب کر دیا اور 4 بنگلہ دیشیوں کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے بموجب ایس او ٹی انسپکٹر ہومیندر نے وجے پوری کالونی میں دھاوا کیا اور وہاں سے 34 سالہ محمد جبار اور بنگلہ دیشی خواتین 22 سالہ آرتی اور 25 سالہ رینا اور 30 سالہ حسینہ کو حراست میں لے لیا۔ دھاوے میں 1 موٹر سائیکل، 5 موبائل فون، 3 RC بکس، پین کارڈ اور گاڑی کے لائسنس ضبط کر لیے گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ مذکورہ بنگلہ دیشی شہریوں نے سائبر آباد میں غیر قانونی طور پر دستاویزات حاصل کیے تھے۔ گرفتار دلال اور لڑکیوں کو اپل پولیس کے حوالے کر دیا گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ غیر قانونی طور پر دستاویزات حاصل کرنے کے الزام میں اپل پولیس نے ان کے خلاف ایک مقدمہ درج کر لیا ہے۔